اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. लंबी दाढ़ी के कम करने में हज़रात सहाबे किराम व ताबीन का तर्ज अमल। लंबी दाढ़ी का छोटा करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रात सहाबे किराम व ताबीन हज़रात से साबित हैं। गिरा वाला कवल खुदा हद मुटी ना दागेना द मुटी न सेवा चे कमवी दा द नबी अलैहि सलाम और सहाबे किराम व ताबीन न साबित था। अब्दुल्लाह इब्न उमर से बद हज और द उम्रे पर मुका बांधे द खपल सर हलकुम कोलो और द गिरे अगीब उमह कमवाले को द मुटी न बे सेवा कमोला और फिर हर चार जानिब से बराबर करने का हुक्म देते थे। हर तरफ तबे योशन खटकोला। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दाढ़ी को मुट्ठी से पकड़ लेते थे और जो मिकदार ज़ायद होती उसे काटने का हुक्म देते। अब्दुल्लाह इब्न उमर से बगिरा पर मुट्ठी गुनी सला और चिकम मिकदार बस सेवाओं ना गबे ब्या कटकोलो कमोल बे दाढ़ी को हर तरफ से बराबर करते गिरा बे हर तरफ ना बराबर होला। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु दाढ़ी को पकड़ लेते फिर जो मिकदार मुट्ठी से ज़ायद होती उसे काट देते। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु होदा अमलो। हज़रत अबू हुरैरा से इफ़ाउल लिहिया की भी रवायत है। अगर एक मुश्त ज़ायद काटना इफ़ा के ख़िलाफ़ होता तो हरगिज़ इनसे यह अमल न होता। बहरहाल क गिरा द मुट्ठी न सेवावी नु दा साहेब न दे हो बराबर वली ची दिनो दा उमह नुकसान न दे और दा पो दगा के नाराज़ी द गिरी पर कटकोलो के नाराज़ी। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुट्ठी से ज़ायद लंबी दाढ़ी को काट दिया करते थे। इब्न अबी शैबा दारा गस्ती दी। बल रवायत इब्न अबी शैबा रागस्ते ने च हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चेहरे की जानिब की दाढ़ी को कुछ काट दिया करते थे चे मखमा तरफ तबे कमा गिरा वा मुबारका अगबे लगा उनसे कटकोला यानी दा डेर सिवाई वक्तो च दा तर देर और सीधा बे लग कटकोल बराबर शी। हज़रत कासम रहमतुल्लाह अलैह जब सर का हल कराते तो दाढ़ी और लबों को दुरुस्त करते थे और दुरुस्त कराते थे चे हल्क बेकूद सर नुगिरा और ब्रेत दाबे वर सरम कमूल। हज़रत हसन बसरी लंबाई और चौड़ाई से दाढ़ी को काटा करते थे ताकि ज़्यादा लंबी न हो जाए। हज़रत सालिम बिन अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इहराम से कबल दाढ़ी और लब दुरुस्त फरमाते थे। दे टोलो के द गिरी द कमोलो हुक्म शते दामाता तोसुए हज़रत फ़ारूक आज़म ने एक शख्स की दाढ़ी बड़ी देखी तो इसे काटने लगे और हुक्म दिया कि मुझ से जो ज़ायद हो इसे काट दो। ज़्यादा लंबी दाढ़ी के मुतालिक मुला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ये कभी कभी हिफ़्फ़त और नुकसान अक़ल की बात है। उन्होंने लिखा है कि कुल्लमा त्वालत लहियतुहु नक़सा अक़लुहु ची गिरा सुमरा उगदावी दुमरे अक़ल कम वी दी गिरी दी अक़ल सरस ताल्लुक़ दे दा न द ज़रूरी ची गिनी दासी दीवी खुद वहाँ पर ख्याल मानी यो कम अक़ल वाले दादे ची द खपली गिरी तुम ख्याल न दे अक़ल कम ज़का दे बाज़ आलामी राजी द बाज़ खल्को खुदा गिरी न मुराद वही कम गिरा दा आगा गिरा दा ची दे दुमरा द हद न सेवा लोया की च पे खल्को के मशहूरी वही च आगा नाशना गिरे दा च खल्को के मशहूर शी नूर गिरा दाने च गिनी द मुट्ठी न सेवा बिल्कुल कट के खामखा और द चा गिरे च बराबर भी बिल्कुल ठीक था खो गिरा कटकोल द मुट्ठी न सेवा दा खिलाफ सुन्नत न दी। नो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे गिरे बारा के वेली दी च आगा खल्को के मशहूर शी और मुंगे लीदली दी बाज़ गिरे आगा खलक उसी जमात दा से दे दा अहले हदीस ची दी दई खुदा खबर सवाल वर कई सो फिला गई कस कई नो आगा बेअंदाज़े लोये दी दा गिरे बेअंदाज़े लोये उस दा दा गई शार गर्जे दले दे नो संग ची मुंगा शिन पटके न पसर और शना जामा ना चौ गने वरना आगा द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम महबूब रंग दे
خو د دې وجې نه اچو چې هغه د بریلي حضراتو شعار دی نو مونږ وو چې ښه به دا وي چې مونږ د هغې نه ځان وساتو. دغه شان بعضې اوقاتو کې د یو بل څیز نه ځان ساتلو د شعار په وجه باندې ځان ساتل پکار دی. نو چې څوک غټه ګیره پرېږدي او غټه ګیره وي او ټوپای لري کړي نو دا شعار د اهل حدیثو دی د غیر مقلدو دی. نو زمونږ مسلک والا له پکار دی چې د دې نه ځان وساتي، د دې نه چې ځان وساتي. او دا د هغې علامه داسې ده، ما په ریاض کې کتلي و، ریاض کې په ریاض کې یو کس مؤذن خو نه و، خو راغی هغه پسې اقامت وکړو، بیا جومات کې لګیا و څه خدمت یې کولو، غټه ګیره یې وه او ټوپه یې نه وه. نو ما ورته ویې ما ته پښتون یې؟ ویې ویلې. نو ما خو تپوس وکړه ولې خو او پښتانه وایي جنګ دی، ما ته خو داسې غوسه غوندې شوې. وایي نه تا تپوس په څه وجه وکړه؟ ما چې ټوپه یې دی نه وه. نو ولې دا فرض ده که واجب ده؟ ما نه فرض واجب نه ده، خو دا راته ووایه ته چې د کلي نه راتلې په اول ځل باندې نو هم ستا ټوپه یې نه وه؟ وایي نه هغه وخت بیا دلته مې لر کړه. ما دې خو څه چل دی، دا خو د سره پیسو میسو لپاره لر کړې ده. سړي ما ته وایي ته له کوم ځایه ته دلته څه کوې؟ ستا خو ویشان شوکت داسې ښکاري چې لکه مزدورۍ له نه راغلی. ما نه زه سیل نه راغلی یم، ما عمره مې وکړه، حج مې وکړه، اوس دلته کې سیل نه راغلی. ما ویزه ده راسره. یعنې چې هغه وایي چې یاره واره که ته دی به که مزدور یې په چا به راټینګ کړم یا به ما ورته وایي په ارام کښېنه. ما دا ټوپی چې دې لر کړې ده نو بد ښکاري. وی ولې بد ښکارم؟ ما ته خو ښکلی د هغې علاقې مشر د دې دیر علاقې و. نو ما هلته خامخا موږ په د دیر ټوپی مشهورې دي. نو ما ته هغه د دیر ټوپی د دې خلکو دپاره لر کړې ده. ما هغه په سر که څه وی نه نو دې کې خو څه دین نه دی او دا څه په دین کې څه ضروري شی خو نه دی. یاره ما ضروري شی نه دی خو منه هم نه ده چې ته به خامخا چې دی نو ټوپی لر کې. ما دا راته ووایه دا ټوپی لر کول کوم ځای راغلي چې ټوپی به نه په سر یې. سړی بیا لږ غلی شو. څه به یې وی نور جواب ورسره نو. نو دا ګیره غټول بې اندازې دا اوس شعار د هغه ګرځېدلی دی. نو ما ځکه وی مولا علي کاري رحمت الله علیه فرمایي چې دا د نقصان عقل خبره ده او لوی نقصان پکې دا دی. بعضې نور اقوال پکې شته خو هغه به پرېږدو په ځای باندې. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا سفید بال مت چنو، یہ مسلمان کا نور ہے. حضرت ابو ہریرہ کی روایت میں ہے رضی اللہ عنہ کی کہ قیامت کے دن کا نور ہے. سپین ویخته به د قیامت پر ورځ باندې د انسان دپاره د نور سبب ګرځي. نو چې څوک یې هسې لر کوي یا یې جامت کوي دی ډېر بد کوي. توره ګیره خرول هم ډېر ګناه دی خو سپینه ګیره خرول بیا عظیم ګناه دی. ولې؟ داسې وخت کې چې ستا په مخ باندې د نور آثار ظاهرېږي تا هغه نور هم ختمې. هغه ځوانۍ کې خو هم ګناه و خو دا اوس یې چې کوې نو ګناه در ګناه کوې، ګناه کې ګناه کوې او د نور نه ځان محرومه کوې. هسې ویښته سپین نه دي ایستل پکار. حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا سب سے پہلے جس نے داڑھی میں سفید بال دیکھا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. ابراہیم علیہ السلام چې کله الله رب العزت ورله په ګیره کې سپین ویښته پیدا کړل نو روایاتو کې راځي هغه خپله ګیره کې چې سپین ویښته ولیدل نو حیران شو. وی یا رب ما هذا، ای رب داسې دي. نو الله ورته وفرمایل هذا وقار، وی دا خو عزت دی. دا ورته ونه وی چې ته بوډا شوې، وی دا عزت دی، سپین ویښته عزت دی، نور دی. حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمایل رب زدنی وقارا، اے الله زما وقار سیوا کې نوره ګیره مې هم سپینه کې، ټوله ګیره مې سپینه کې چې خلک راته بیا بابا وایي. یعنی داسې مې کې چې خلک راله ټول قدر کوي، احترام کوي، د مشرانو خلک قدر کوي. فرشتو چې وایي کله د ابراهیم علیه السلام ګیره ولیده چې سپینه شوه، انو وی فرمایل فرشتو چې الله تا ته په ځمکه او په اسمان کې عظمت درکو،
इन फ़ज़ाइल मज़कूरा के पेश नज़र दाढ़ी से सफ़ेद बालों को चुनना मकरूह करार दिया गया है कि नूर इस्लाम ज़ाया करना है, आपने इसे पसंद नहीं किया। मुला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने मिरकात में लिखा है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दाढ़ी या सर के सफ़ेद बालों को चुनना मकरूह समझते थे। खुशनुमाई और अच्छा लगने के लिए सफ़ेद बालों का चुनना, जैसा कि आजकल बाद लोगों का मिजाज और आदत है। मुला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी अमल को मकरूह और नापसंदीदा कहा है और हदीस में भी इसकी ममानियत आई है। एक आध बाल कभी इत्तेफाकन चुन लिया जाए तो इसकी गुंजाइश है। यौनिम वेख्तो लका ज़वान अलग भी अगर वेख्तो हुई निदासी लरी के खुदे पसीद ब्या गर्दी न तक नूर और पसी पैदा की। बहरहाल दादगिरी द बयान हो उसमें इंशाअल्लाह और पसी नूर बयान शुरू की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यद।